आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मोहम्मद यूसुफ। आज हम आपको बताने वाले हैं अब्दुर्रहमान अव्वल। अब्दुर्रहमान अव्वल कौन था और वो इतना अजीम शख्स कैसे बना और क्यों ही उसे अजीम लोगों में शुमार किया गया है, आज हम आपको उसके बारे में बताने वाले हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम जो भी वीडियो ले आएँ आप तक पहुँचती रहे। ये बातें हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि जब हम इस तरह की बातें जानते हैं, मतलब अजीम लोगों की ज़िंदगी का मुताला करते हैं, तो हमें एक रास्ता मिल जाता है कामयाबी का, जो हम उनकी ज़िंदगी से अच्छी अच्छी बातें लेकर अपनी ज़िंदगी में डालते हैं तो हम कामयाबी आसानी से मिल जाती है। इसलिए इनके बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है। और आज हम आपको बताने वाले थे अब्दुर्रहमान अव्वल के बारे में। अब्दुर्रहमान अव्वल के बारे में जानने से पहले ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि अब्दुर्रहमान अव्वल किस कबीले से ताल्लुक़ रखता था। जब से अब्दुर्रहमान के अव्वल का जिक्र है उस वक्त थे दो कबीले, एक का नाम था अब्बासी और दूसरे का नाम था उमैया। अब्दुर्रहमान का अव्वल का ताल्लुक़ उमैया ख़ानदान से था और जो अब्बासी ख़ानदान थे वो इनके दुश्मन थे। अब्दुर्रहमान अव्वल जो जिस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था उन्होंने उन पर जुल्म किया था पहले अब्बासी ख़ानदान पर। जब इन्होंने जुल्म कर लिया था कुछ सालों बाद तो फिर अब्बासी ख़ानदान एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे वो शुरू से। आप ही जानते हैं जब दो लोग एक दूसरे के दुश्मन बन जाए तो बहुत ज़्यादा जुल्म करते हैं एक दूसरे पर, वहाँ सुकून का होना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये दो एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे। पहले उमैया ख़ानदान ने उन पर जुल्म किया था, फिर अब्बासी ख़ानदान ने उन पर जुल्म किया था। जब अब्बासी ख़ानदानों ने इन पर जुल्म किया था, इनकी बादशाही छीन ली थी और इन पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया और पूरी ख़ानदान को कत्ल कर दिया था। और लेकिन वहाँ से दो लोग बच जाते हैं जिसका एक जिक्र हमने आपको किया है कि अब्दुर्रहमान अव्वल और उसका एक छोटा भाई। अब्दुर्रहमान अव्वल कब पैदा हुआ ये भी जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब्दुर्रहमान अव्वल 730 को पैदा हुआ था और उसके बाप ने बहुत ज़्यादा मतलब लाड प्यार से पाला था, लेकिन बदकिस्मती से उसका बाप तो फौत हो चुका था और ये दो लोग बच जाते हैं। एक अब्दुर्रहमान अव्वल की उस वक्त उम्र 20 साल की होती है और उसका एक छोटा भाई उसकी उम्र 4 साल होती है। जब अब्दुर्रहमान अव्वल की पूरा ख़ानदान ख़त्म हो जाता है, मतलब कत्ल हो जाता है, तो अब्दुर्रहमान अपना कबीला बादशाही छोड़कर भागने पर मजबूर हो जाते हैं। लेकिन अब्बासी ख़ानदानियों को सुकून फिर भी ना आया कि ये दो लोग जो बच चुके हैं ये दोबारा हम पर अटैक ना करें, मतलब बड़े होकर हम पर जुल्म ना करें। इसीलिए इन्होंने अब्बासी ख़ानदानों ने उनके पीछे सिपाही लगा दिए ताकि इनको भी कत्ल कर दिया जाए, हमें पूरे अच्छी तरह सुकून हासिल हो। बदकिस्मती से अब्दुर्रहमान अव्वल का भाई 4 साल वो तो कत्ल हो गया, लेकिन अब्दुर्रहमान अव्वल आप बच गया। दरियाए फ़ुरात के किनारे पर अब्दुर्रहमान अव्वल के भाई को कत्ल कर दिया जाता है, लेकिन अब्दुर्रहमान अव्वल खुद दरिया में छलांग लगा अगर बच जाता है। अब्दुर्रहमान अव्वल अपने भाई को भी कहता रहा आप इनकी बातें ना माने, आप चले आए मेरे साथ, लेकिन उन्होंने उन सिपाहियों की बात मान ली थी क्योंकि उन्होंने सिपाहियों ने कहा था कि आप वापस आ जाएं, हम आपको लेने आ गए हैं। लेकिन उनकी इस घटिया चाल को अब्दुर्रहमान अव्वल तो जानता था ये हमें कत्ल करने हैं, भला दुश्मन भी हमारे दोस्त मान सकते हैं, ये तो कभी नहीं हो सकता। इसलिए उसका छोटा भाई तो उनकी बातों में आ गया, लेकिन अब्दुर्रहमान अव्वल उनकी बातों में ना आया। इसलिए उन्होंने उसके भाई को कत्ल कर दिया, उसका सिर कलम कर दिया और अब्दुर्रहमान वहाँ से बचकर अफ्रीका में चला जाता है। अफ्रीका में जाने के बाद अब्दुर्रहमान को वहाँ भी जान का बहुत ज़्यादा ख़तरा था क्योंकि जो अब्बासी ख़ानदानी के सिपाही थे उनके पीछे लगे रहे। लेकिन वहाँ से बचता जब अफ्रीका में पहुँचा तो अब्दुर्रहमान को अव्वल को वहाँ भी सुकून ना मिला। नाजरीन, अब्दुर्रहमान अव्वल अफ्रीका में चला जाता है, लेकिन फिर भी अब्बासी ख़ानदान के सिपाही उसके पीछे लगे रहते हैं ताकि इसको कत्ल कर दिया जाए, ये फिर अब्बासी ख़ानदान पर अटैक ना करे, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा डर था अब्दुर्रहमान अव्वल से। लेकिन अब्दुर्रहमान अव्वल जब अफ्रीका में पहुंच जाता है और वहाँ सिपाही से मिलते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसको ख़तरा होता है। ये अफ्रीका को छोड़कर इंदलिस चला जाता है। इंदलिस में इसके बहुत ज़्यादा रिश्तेदार थे, ये उनके पास रहने लग जाता है। दमश्क से इंदलिस पहुंचने तक इसको 5 साल लग जाते हैं। यहाँ पे इसकी उम्र 25 साल हो जाती है। 25 साल की उम्र में जब ये इंदलिस में पहुंचा तो वहाँ का कबीला इनका खैरख्वाह था उमैया ख़ानदान का,
تو امیہ خاندان کا خیر خواہ تھا، تو انہوں نے فیصلہ کیا، کیونکہ ان کے جو سردار تھے وہ آپس میں لڑتے تھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ عبد الرحمن اول کو بادشاہ بنایا جائے قبیلے کا۔ تو عبد الرحمن اول کو جب بادشاہ بنایا گیا تو عبد الرحمن اول نے بہت زیادہ فوج بنائی، اور انہوں نے فوج بنانے کے بعد عباسی خاندانوں پر پھر اٹیک کیا تھا اور ان سے کئی صوبے چھینے تھے اور اپنا بدلہ بھی لیا تھا اس نے۔ اور اس کے بعد جب فرانس پر ایک بادشاہ تھا جس کا نام تھا شارلمیان، انہوں نے سنا کہ عبد الرحمن اول نے قرطبہ کے گورنر کو شکست دے کر اس پر قبضہ کر لیا ہے، مطلب اس پر اپنی حکومت بنا لی ہے، تو انہوں نے فوری طور پر قرطبہ پر جب اٹیک کیا تو عبد الرحمن اول نے جب سنا کہ قرطبہ پر شارلمیان فرانس کے صدر جب اٹیک کر رہا ہے تو انہوں نے جوابی کارروائی میں فرانس پر حملہ کر دیا۔ جب فرانس پر حملہ کیا تو جو فرانس کا بادشاہ تھا اس نے سنا کہ عبد الرحمن ہم پر بھی مطلب بہت زیادہ ظلم کر رہا ہے، مطلب آپ فتح کرنے والا ہے، تو انہوں نے صلح کے لیے ایک چٹھی لکھ دیا اور ساتھ ہی اپنی بیٹی کا رشتہ بھی اس کے لیے بھیجا تھا تاکہ آپ ہماری بیٹی سے بھی نکاح کر لیں۔ لیکن عبد الرحمن اول ایک نیک دل اور رحم دل شخص تھا، تو انہوں نے صلح تو کر لی لیکن شادی کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ عبد الرحمن اول اس سے بہت زیادہ مشہور ہوا کیونکہ اس نے یورپ میں اسلامی سلطنت قائم کی تھی۔ 730 میں وہ پیدا ہوا تھا اور 750 میں اس نے یورپ میں اسلامی سلطنت قائم کر لی تھی، اور انہوں نے ہر وہ کام کیا تھا جو اسلامی قانون میں ہوتا ہے۔ اس سے عبد الرحمن اول بہت زیادہ مشہور ہوا تھا جو آج ہی اس کو ہر شخص جانتا ہے۔ تو عبد الرحمن اول نے وہاں پر بہت زیادہ مسجد تعمیر کرائی تھی، جو قرطبہ کی مسجد آج بہت زیادہ مشہور ہے۔ تو عبد الرحمن اول نے وہاں پر بہت زیادہ اچھے کام کیے تھے اور اسلامی حکومت بنائی تھی، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ مشہور ہوا تھا۔ اس نے یورپ میں اسلامی سلطنت قائم کی تھی، ہر وہ قانون بنایا جو اسلام میں ہے، ہر کے ساتھ اچھے اخلاق اور سب کے لیے قانون اس نے برابر بنایا تھا۔ اس نے بہت زیادہ عوام کی خدمت کی تھی جو آج عبد الرحمن اول ہر انسان کے دل و دماغ میں موجود ہے، کوئی بھی اسے بھلا نہیں سکتا۔ اس لیے آج ہم نے ویڈیو عبد الرحمن اول کے لیے بنائی تھی۔ جو بھی دیکھ رہے ہیں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا تاکہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، آپ جب کسی دوسرے تک پہنچائیں گے تو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا کہ علم ایسے پھیلتا جائے گا، تو عبد الرحمن اول کے بارے میں ہر کوئی جان سکے گا، کیونکہ ہمارے لیے عبد الرحمن اول ایک عظیم شخص گزرا ہے۔ عبد الرحمن اول کی خوبیاں یہ بھی تھی، عبد الرحمن اول نے یورپ میں اسلامی سلطنت قائم کرنے کے بعد اس نے ہر وہ کام کیا تھا جو انسان مطلب لوگوں کے فائدے کے لیے ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے عبد الرحمن اول نے یورپ سے ہر انسان کا دل چھین لیا تھا، محبت سے مطلب اچھے کام کرتا رہا۔ عبد الرحمن اول مطلب قرطبہ میں 1,13,000 گھر موجود تھے، اور وہاں 70 لائبریریاں اور 70 مسجد اور 70 یونیورسٹیاں بھی اس نے قائم کی تھیں، جو ہر شخص وہاں سے علم حاصل کرتا تھا۔ عبد الرحمن اول نے 70 سال کی عمر پائی تھی اور اس نے بہت زیادہ اچھے کام کیے تھے۔ اس نے پھر عباسی خاندانیوں سے بھی حملہ کیا تھا اور ان سے بدلہ لیا تھا، ان سے کئی صوبے چھینے تھے اور ان کو شکست دی تھی، لیکن عباسی خاندانیوں نے اسے مارنے کی بہت زیادہ کوشش کی لیکن اسے مار نہ سکے، کیونکہ جسے اللہ رکھتا ہے تو اسے پھر کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو عبد الرحمن اول ایسے عظیم شخص گزرا، اس نے یورپ میں اسلامی سلطنت قائم کی تھی اور اس نے بہت زیادہ اچھے کام کیے تھے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا، کمنٹ بھی۔ تھینک یو واچ پر، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔